हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मैं आपका भाई मोहम्मद फरमान रज़ा कादरी बदायूं शरीफ से आज फिर मैं हाजिर हूँ कुछ अपने अहबाब की ख्वाहिश का ख्याल रखते हुए हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह की शान में चंद बातें करने के लिए। देखिए, आपकी शान तो बहुत आला है और कितनी आला है अभी आप आगे समझेंगे, लेकिन इतना मैं आप लोगों को बता दूं कि मुझ जैसे हकीर फ़कीर अगर सारी ज़िंदगी आपकी शान बयान करते रहें तो आपकी शान के जो आपकी शान है उसमें से हम एक दिन के बारे में बयान नहीं कर सकते। आपको जो अल्लाह ने मर्तबा और मकाम बख्शा है वो अभी आप लोग आगे सुनेंगे। मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा, प्लीज़ इस वीडियो को पूरी सुने ताकि आप लोगों को जानकारी हो कि भाई महबूब इलाही निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत का नाम है। और कल को अगर कोई शख्स तुम्हें मुसलमानों में से ही कोई शख्स कहे कि भाई तुम क्यों जाते हो महबूब इलाही के मज़ार पर, तो तुम उसे जवाब दे सको कि महबूब इलाही इस शख्सियत का नाम है, हम इसलिए वहां पर जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम सदक़ल्लाहुल अज़ीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना शफीना हबीबना नबियना मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जूदि वल करम मंबइल इल्मी वल हिल्मी वल हिकमी व आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम अलैहि सल्लु अलैहि सलातु व सलाम अलैका या हबीबी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। मैंने सूरह फातिहा अलहम्द शरीफ की 2 आयतें पढ़ी हैं। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, तू चला हमें सीधे रास्ते पर, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, रास्ता उन लोगों का इनाम किया जिन पर। सूरह फातिहा वो चीज़ है कि अगर नमाज में हम लोग सूरह फातिहा ना पढ़ें तो नमाज मुकम्मल नहीं हो सकती। और उसी सूरह फातिहा के अंदर जो जिसके बगैर कोई नमाज मुकम्मल नहीं होती है सिवाय जनाजे की नमाज के, वो सूरह मुबारका के ही अंदर अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, तू चला हमें सीधे रास्ते पर, रास्ता उन लोगों का इनाम किया जिन पर। तो मैं जिस शख्सियत के बारे में अभी मैंने शुरुआत में बोला था, हजरत निज़ामुद्दीन औलिया महबूब इलाही रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आपकी ज़ात वो ज़ात है कि जिसका अगर नसबी सिजरा देखें तो हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जा मिलता है। आपकी पैदाइश बदायूं शरीफ में हुई थी और जब आपकी उम्र गालिबन 5 साल की थी, उस वक्त में आपके वालिद मोहतरम दुनिया फ़ानी को छोड़ करके अपनी बका वाली जिंदगी की तरफ लौट जाते हैं। आपको जो महबूब इलाही कहा जाता है, ये लक़ब हर बुजुर्गों को नहीं मिला है। गौर करना, मैंने तो आज पूरा दिन जब से मुझे ये मौजू दिया गया था तब से मैं इस चीज के बारे में सोच रहा था कि भाई आपको महबूब इलाही कहा गया है, आपके अलावा किसी और को भी कहा गया है कि अल्लाह का महबूब। देखिए, मेरे आका की तो शान ही अलग है, मैं बात आपकी नहीं फरमा रहा क्योंकि उनकी तो शान ही अलग है। सरकार के बारे में जो तारीफें की जाएं सरकार और अल्लाह के रिश्ते में, तो वो बातें भी कम पड़ जाएंगी तारीफियों की, लेकिन तारीफ खत्म नहीं होगी क्योंकि आपके बारे में तो अल्लाह ने इरशाद फरमा दिया वरफ़अना लका ज़िक्र, हमने आपके जिक्र को बुलंद फरमा दिया।
اور اللہ نے کہیں یہ ارشاد نہیں فرماتی اللہ خالی اطیع اللہ، اللہ نے جہاں بھی ارشاد فرمایا اطیع اللہ و رسول، ارشاد فرمایا اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو۔ لیکن میں نے جتنا جانا، اور پہلے سے بھی میں سنتا آ رہا ہوں، اس کے بارے میں غور کرتا ہوں، اور آج مجھے بولنا تھا تو آج تلک کی میں بتاؤں، میں نے جانا کہ محبوب الہی کے علاوہ صرف غوث پاک کی ذات ہے جسے محبوب سبحانی کہا جاتا ہے۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو جو مرتبہ، جو مقام بخشا ہے، یہ بہت اعلیٰ ہے۔ اس مقام کے بارے میں ہمارا اور آپ کی عقلیں جو ہیں یہ سمجھ نہیں سکتی، چونکہ اللہ نے غوث اعظم کو محبوب سبحانی کہا اور آپ کو محبوب الہی، دونوں رب کے ہی محبوب ہوئے۔ اور تیسرے کا ذکر مجھے اس طرح کا نہیں ملتا، حالانکہ سبھی ولی اللہ کے محبوب ہیں اور اللہ سے محبت کرنے والے ہیں، لیکن محبوب کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ ان سے محبت کرتا ہے، اور غوث اعظم کو کہا محبوب سبحانی، تو اس کا بھی مطلب یہی ہوتا اللہ پاک ان سے محبت کرتا ہے۔ بہرحال ہم لوگ آج محبوب الہی کے نام کی قوالیاں بڑی سنتے ہیں، سن کر کے جھومتے ہیں، ناچتے ہیں، وہ غلطیاں کرتے ہیں جو غلطیاں نہیں کرنی چاہیے۔ ہم لوگوں نے محبوب الہی کو کیا سمجھا؟ کیا انہوں نے دنیا میں رہ کر صرف قوالیاں سنی تھیں؟ نہیں، بلکہ آپ کی ایک ایک چیز پر میں بتاؤں تو وقت بہت زیادہ نکل جائے گا اور ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی، میں بتا نہیں سکتا، میں شارٹ میں بتاتا ہوں۔ آپ کے والد محترم کا جب وصال ہو جاتا ہے، آپ اپنی تعلیم بدائم شریف میں شروع کر دیتے ہیں، اس وقت میں آپ کے گھر میں غریبی کا عالم بہت زیادہ خطرناک بارا تھا، اتنی غریبی کہ کئی دن آپ کے گھر میں کھانا نہیں بنتا تھا۔ اور جب آپ مدرسے سے آتے تھے اپنی والدہ سے پوچھتے تھے امی کھانا، تو آپ ارشاد فرماتی تھیں جب کھانا نہیں ہوتا تھا، یہ تربیت دیکھیے ماں کی۔ آج کل کی مائیں بچوں کو گانے سنا کر کے بڑا کر رہی ہیں، موبائل دکھا کر کے بڑا کر رہی ہیں، پتہ نہیں کون سی چیزیں، میں تو نام بھی نہیں جانتا، موبائلوں میں سناتی ہیں بچوں کو، لوریاں وغیرہ کچھ الگ ہی ہوتی ہیں وہ، اور اس طرح سے بچوں کی تربیت کر رہی ہیں، الٹی سیدھی چیزیں دکھا کر کے بچوں کی تربیت کر رہی ہیں۔ بچہ ماں باپ کے اوپر ہاتھ اٹھاتا ہے، ماں باپ خوش ہو رہے ہیں، کل کو جب وہ بڑا ہو کر کے مارتا ہے تو روتے ہیں۔ حضرت محبوب الہی کی والدہ آپ کو تربیت اس طرح دی ہے، آپ کے گھر میں جب کھانا نہیں ہوتا تھا، آپ اپنی والدہ سے کہتے تھے امی کھانا دو، تو آپ ارشاد فرماتی تھی کہ بیٹا آج ہم اللہ کے مہمان ہیں، آج ہم اللہ کے مہمان ہیں۔ اور حضرت محبوب الہی اپنے بچپن میں اپنی ماں سے کہا کرتے تھے کہ امی تم میرے لیے دعا کرنا کہ مجھے دنیا کی دولت ملے یا نہ ملے، لیکن مجھے علم دین اور عشق رسول، عشق خدا مل جائے۔ اور اسی حالات میں، غریبائی کے عالم میں، آپ نے بدائیوں میں غالباً 16 سال یا 15 سال تک پڑھائی کی، اور جب آپ کی عمر 15 سال کی ہو گئی یا 16 سال کی، تو آپ کی والدہ کی یہاں پر جو ہے زندگی بسر کرنا بڑا مشکل ترین عمل ہو گیا تھا، تو آپ کو لے کر کے دہلی شریف پہنچ جاتی ہیں، اور وہاں پر آپ نے واقعی کی تعلیم جو تھی حاصل کی، اور اس کے بعد میں آپ حضرت بابا شیخ فرید گنج شکر مسعود رحمۃ اللہ علیہ آپ کے ساتھ ہو جاتے ہیں، اور آپ سے بھی علم دین حاصل کرتے ہیں۔ اس کے بعد جب آپ سے علم حاصل کرتے ہیں تو آپ اتنا نواز دیتے ہیں کہ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے جو محبوب الہی کا آپ کو لقب ملا، وہ یوں ہی نہیں مل گیا، بلکہ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے۔ حضور بابا شیخ فرید گنج شکر مسعود رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا نظام الدین محبوب بنو گے یا محب بنو گے؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا حضور میں یہ خود تو نہیں بتا سکتا، اپنی والدہ سے پوچھ کر کے آپ کو بتاؤں گا۔
आप जाते हैं अपनी वालदा के पास में, रास्ते में वाक़या ये पेश आता है, एक बुजुर्ग बैठे हुए थे किसी कचरे के किनारे से। वो रास्ते में आपको रोकते हैं, रोकने के बाद कहते हैं कि भाई महबूब बनोगे या मुहिब बनोगे? कहते हैं हाँ, ये मेरे पीर ने मुझसे पूछवाया है, और पूछा है मेरे पीर ने, मैं अपनी वालदा से पूछने जा रहा हूँ। तो आप कहते हैं क्या बनोगे? कहते हैं मैं अपनी वालदा से पूछ करके बताऊंगा। आपने जब इतना जान सकते हो कि मुझसे मेरे पीर ने ये सवाल किया, तो आप ही बता दें मैं क्या बनूं। तो वो शख्स कहते हैं कि आप जो है अपनी वालदा के लिए इजाजत लेकर के आए हैं, पहले जाकर के वालदा से सवाल करें। अगर आपकी वालदा कहें कि मुझसे पूछ लो, मेरी तरफ भेजें, तो आप आकर के मुझसे पूछ लेना। कहते हैं ठीक है। अपनी वालदा के पास जाते हैं, आपकी वालदा को पूरा वाकया सुनाते हैं। सुनाने के बाद आपकी वालदा कहती हैं कि बेटा इसके बारे में तो आप उन्हीं से ही पूछो जाकर के, वही बताएंगे आपको क्या बनना है। जब आप दोबारा जाते हैं तो देखते क्या है कि उनका इंतकाल हो रखा। लोगों से पूछा कल यहाँ पर एक अल्लाह के मस्त, अल्लाह की याद में मस्त रहने वाले वली बैठे हुए थे, वो कहाँ गए? लोग कहते हैं कि उनका इंतकाल हो गया, उधर उनकी लाश पड़ी थी। आगे इशारा करते हैं मस्जिद कचरे की तरफ, और निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह कचरे की तरफ जाते हैं, और जाने के बाद उनके जिस्म के पास खड़े होकर के कहते हैं कि हजरत आप तो मेरे बारे में जानते थे कि मेरे पीर ने पूछवाया है, मुझसे पूछा है कि मुरी महबूब बनोगे या मुहिब, लेकिन यहाँ तो आपको अपनी जिंदगी का नहीं पता था। आपके जनाजे से आवाज आती है, जो बुजुर्ग थे उनके जनाजे से आवाज आती है कि महबूब वो होता है कि जिसके दर के जमाना चक्कर लगाता है, और मुहिब वो होता है जैसे कि आज मैं मेरी लाश को चील कौए खा रहे हैं। ये मुहिब है, और महबूब वो होता है जिसके दर के जमाना चक्कर लगाता है, और तुम्हें मैं चाहता ये हूं कि तुम महबूब बनो। आप जाकर के बाबा साहब को बता देते हैं, और उसके बाद जो करम होते हैं वल्लाहु आलिम बिरसूली व मुरादी, अल्लाह और उसका रसूल बेहतर मुराद जानता है इसके बारे में। बहरहाल आगे का दौर आता है। आगे दौर में आपको हमेशा से उसूल ये रहा था कि हर महीने की जब चांद दिखता था ना, तो आप अपनी वालदा की जियारत फरमाते थे। जब आपकी उम्र 43 या 42 साल हुई, 43 या 42, तो उस वक्त में आप अपनी वालदा के पास में आए, और आने के बाद आपकी जियारत की। आपकी वालदा ने कहा कि बेटा निजामुद्दीन, अब आगे से जियारत किसकी करा करोगे? आगे से जियारत अब किसकी करोगे? आपने वहां पर अपनी माँ से जिस तरह मोहब्बतों का इजहार फरमाना था फरमाया, और कहा कि इस तरह की बातें ना करें अम्मी जान, आपके अलावा मेरा कौन है? अल्लाह है और आप हैं, और मेरे पीर मुर्शिद है। बहरहाल आप चले जाते हैं। जब दूसरे माह तशरीफ लाते हैं तो देखते क्या आपकी वालदा का विसाल ज़ाहिरी हो चुका था, और आपका मज़ार पाक अजनी में बनाया गया। अब मैं आपकी वफात की तरफ आता हूँ, उससे कबल में मैं आपको हजरत की एक करामत से भी रूबरू करा दूं। एक मरतबा का वाक़या था, बदायूं का एक शख्स था जिसके जमीन के कागज कहीं गुम हो जाते हैं। वो बदायूं से दिल्ली जाता है। उस टाइम पे हजरत निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह का बड़ा शौरा चल रहा था। आपके पास जाता है, जाने के बाद कहता है हजरत मेरे मकान के जो मेरी जमीन थे उसके कागज गुम हो गए हैं, वो मिल नहीं रहे हैं, आप दुआ फरमा दें वो कागज मिल जाए। आपने इरशाद फरमाया कि कोई चीज फातिहा के लिए ले आओ। वो शख्स बाहर जाता है, फातिहा के लिए मिठाई खरीदता है, मिठाई खरीद करके वापस लाता है। लाने के बाद आपके सामने रख देता है और कहता है हुजूर फातिहा के लिए ले आया, आप फातिहा दें और तकसीम फरमाएं। आप फातिहा देते हैं और उसके बाद कहते हैं कि बांट सबको, और बचाना मत इसमें बिल्कुल भी, तू भी खा लेना। सबको बांटता है, वो खुद भी खाता है। जब वो चीज खत्म होती है तो आप इरशाद फरमाते हैं काय मिलाया था? कहता है कागज मिलाया। आप इरशाद फरमाते हैं इस कागज को देख जरा। जब वो देखता है तो उसकी जमीन वाला कागज होता है वो। तो कुल मिला करके
یہ تو میں نے ایک ادنا سی کرامت بتائی ہے، سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ آپ کو جو محبوبیت ملی، جو محبوب الہی ہونے کا آپ کو درجہ ملا، مقام ملا، یہ یوں ہی نہیں مل گیا، خالی قوالیاں سن کر کے اور جھوم کے نہیں ملا ہے۔ اس کے پیچھے کا ریزن یہی ہے کہ حضرت محبوب الہی رحمۃ اللہ علیہ نے فرائض اور سنتوں کو کبھی ترک نہیں کیا۔ ہر سنت، ہر فرض، ہر واجبات کو ان کے صحیح وقتوں پر ادا کیا ہے، چاہے وہ نماز ہو، روزہ ہو، زکوٰۃ ہو، جو بھی چیز ہو، جس وقت میں جو چیز کرنے، جو فرض یا واجبات یا سنت یا نفلی کام ادا ہونے کے رہے ہیں، اس وقت میں آپ نے ادا کیے، اور اپنے آپ کو اللہ کے لیے، بس اللہ ہی کے لیے کر دیا کہ اب میرا کچھ نہیں، میں سب کچھ اپنی جان سے لے کر کے تمام چیزیں اپنی اللہ کے لیے وقف کرتا ہوں۔ اور اسی کا ہی صلہ اللہ نے انہیں یہ دیا کہ محبوب الہی کا خطاب عطا فرمایا، اور خطاب ہی نہیں بلکہ آپ کو جو مقام، جو مرتبے ملے ہیں وہ بہت اعلیٰ ہیں، ہم لوگ اس کے بارے میں بیان نہیں کر سکتے۔ بس میں آپ سے اتنا ہی کہوں گا کہ اگر حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی سے سچی محبت ہے تو خالی یہ نعرہ لگانے کی، قوالی سننے کی محبت نہیں ہونی چاہیے، بلکہ جو محبوب الہی نے اپنی زندگی میں اسلام کو فالو کیا ہے، آپ لوگ بھی اسلام کو اپنی زندگی میں فالو کریں۔ بالکل اس طرح تو نہیں کر سکتے، لیکن جتنا ہو سکے اتنا تو کرو، کم از کم 5 وقت کی نمازیں تو ادا کرو۔ جب ایک کام اچھا کرو گے تو دوسرے کام کا خود راستہ بن جائے گا انشاءاللہ۔ اور آپ کی وفات کی طرف اب میں چلتا ہوں۔ آپ کی وفات سے 4 دن قبل میں آپ نے کھانا پانی وغیرہ سب چیز چھوڑ دی، اور آپ خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہو گئے تھے، اور 18 ربیع الاول کو آپ کا وصال ظاہری دنیا سے ہو جاتا ہے، اور آپ نے اپنے آخری وقت میں بھی ہمیشہ کے لیے لوگوں کو یہ تاکید کر کے گئے کہ اے لوگوں، فرض، واجبات، سنتوں کو ان کے صحیح وقتوں پر ادا کرتے رہنا۔ صوفیوں کا طریقہ یہ نہیں کہ خالی قوالیاں سنیں یا کوئی نظم سن کر کے اسی میں مگن ہو جائیں، بلکہ صوفیوں کا طریقہ یہ ہے کہ خود بھی درست ہوں، خود بھی صحیح ہوں، اور دوسروں کو بھی صحیح راستے پر لائیں۔ میرے بولنے میں کوئی کوتاہی ہوئی ہو، کوئی غلطیاں ہوئی ہوں، تو میں ان سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ اللہ میری توبہ کو قبول فرما۔ اور دیکھیے، حضرت محبوب الہی کی شان تو بہت اعلیٰ ہے، میں نے بہت مختصر باتیں بتائی ہیں چھوٹے چھوٹے الفاظوں میں، تو اتنی لمبی ویڈیو ہو گئی ہے۔ اس لیے اگر آپ کو اور بھی کچھ جاننا ہے تو انشاءاللہ کمنٹس کریں، یا پھر جو میرے احباب میرے قریب میں ہیں وہ لوگ مجھ سے کہیں گے تو پھر میں انشاءاللہ کروں گا۔ باقی ابھی کے لیے اتنا ہی، اور انشاءاللہ کل جو ہے حضرت محبوب الہی نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی شان میں ایک میں ایسی منقبت کو نعتیہ اسٹیج پر لاؤں گا جو اب سے پہلے کسی اور اسٹیج پر تھی۔ انشاءاللہ کل جو ہے میں اس کو پیش کروں گا آپ لوگوں کی خدمت میں۔ آپ لوگ دعا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ میرے لیے دین کے کاموں کو آسان کرے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ السلام علیکم۔